सरबराह वज़ीर आला पंजाब सैलाबी सूरत-ए-हाल का जायजा लेने झंग पहुंच गए। दरियाए चिनाब में बहाव ज्यादा होने पर इंतजामात का जायजा लिया। खरोड़ा बाकर का दौरा, मुतासरीन से मुलाकात, मसाइल दरियाफ्त किए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सूरत-ए-हाल कंट्रोल में है, जरूरत पड़ने पर सैलाब मुतासरीन का इनखला यकीनी बनाएंगे। तकरीबन 40 देहात हैं जिनमें पानी आया है। जो रिवर बेल्ट के अंदर ये देहात मौजूद थे, 48,000 के करीब अभी ये बता रहे हैं कि आबादी है, और ऑलरेडी इन्होंने रिलीफ कैंप्स बना दिए हुए हैं, और अभी हम इनको मेडिकल फैसिलिटी भी जो होगी वो वहाँ पे मौके पे प्रोवाइड करेंगे। गांव में कह रहे हैं 1.5-2 फुट का पानी है, अभी हम जा भी रहे हैं उधर अंदर। इस साइड पे कह रहे हैं 3.5 फुट का पानी है। अच्छा, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि उनकी ज़िंदगियों को बचाएं। झंग में सैलाब कई इलाके डूब गए, मगर दिलवाला दुल्हनिया सैलाब से गुजरने के बाद भी ले आया। सैलाबी सूरत-ए-हाल में भी जाती बारात को देखकर निगरान वज़ीर आला भी पानी में उतर गए। दूल्हे से मुलाकात, सलामी भी दी। दरियाए चिनाब में तुग़यानी, कई इलाके सैलाब की जद में आ गए। 1.5 लाख क्यूसिक का बड़ा रैला झंग की हदूद में दाखिल, पानी की सतह बुलंद। 1,51,000 क्यूसिक सैलाबी पानी चिनाब में रवां। दरियाए चिनाब चिन्योट के मुकाम पर पानी की सतह में 1 लाख क्यूसिक की कमी आ गई। झंग में सैलाबी सूरत-ए-हाल, महकमा ज़राअत मुतहरिक। सैलाबी पानी से धान, चारा, कमाद और सब्जियों को नुकसान पहुंचने का अंदेशा। महकमा ज़राअत ने मुतबादिल चारा के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी। झंग में फेस्को अफसरान और अमले की सुस्ती। 5 रोज कबल बारिश से गिरे गए पोल्स न हटाए जा सके। आरजी कनेक्शन से बिजली तो बहाल, लेकिन हाई वोल्टेज तार सड़क किनारे मौजूद। शहरियों के लिए खतरे की अलामत बन गई। तांगियावाला के चक 398 में चंद रोज कबल करंट लगने नौजवान की मौत पर मकीन फेस्को के रहमे शाह सब डिवीजन के खिलाफ सरापा एहतजाज। ताहाल बरकी लाइन को घर की छत से न हटाया जा सका। फैसलाबाद समेत 10 अजला में मॉडल ई रजिस्ट्रेशन सेंटर्स के कयाम का फैसला। 10 अजला के लिए 3 अरब की ग्रांट मुख्तस। सेंटर्स की तामीर के लिए जगह की निशानदही और जगह के लिए पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के डिप्टी कमिश्नर्स को मरासले जारी। पानी का बहुत मसला वा, असं पानी का घुट पीन तो तरस जाने, बाहरों मुल लैना पैंदा वा। छोटे छोटे बच्चों को कित्थे भेजिए लैन? बेटा कोई नहीं, बेटियां जा नहीं सकदियां लैन। मैं बीमार हाँ, मेरा मियाँ भी बीमार, असी बाहरों भर भी नहीं सकते। पानी की वजह से हम बहुत परेशान है, हमें पानी मुल लेना पड़ता है, बहुत परेशानी है हमें। घर घर में यही मसला बना हुआ है, हम कहाँ से पैसे भरें, बहुत तंगी है, कारोबार भी नहीं है। अभी कुछ दिन पहले वासा के लोग आए थे इधर, तो उन्होंने मुआयना किया। वो कह रहे थे हम लोग रहमत टाउन से कनेक्शन करवा देंगे आप लोगों का, लेकिन वो भी हमारा कोई बात नहीं हुई। फैसलाबाद में मदीनाबाद के रिहायशी 5 दिन से पानी को तरस गए। सख्त गर्मी में पानी की बंदिश ने निजाम जिंदगी को मफलूज कर दिया। मकीन वासा के खिलाफ सरापा एहतजाज। कहा, 2 हफ्ते पानी नहीं आता, कोई सुनवाई नहीं हो रही। MD वासा एजाज लतीफ की अभी भी पानी की सप्लाई चंद रोज में बहाल करने का लॉलीपॉप। गुलामदाबाद में हमारी तकरीबन कोई 30-35 साल से पुरानी लाइंस लगी हुई हैं, जिसकी वजह से वो लाइनें पुरानी और वसीदा होने की वजह से वहाँ पे कंटेमिनेशन हो रही है। काफ़ी ज़्यादा कंप्लेंट्स रिसीव हो रही हैं हमें भी, तो इस सिलसिले में हमने वहाँ पे काम शुरू करवाया हुआ है, नई लाइंस लगा रहे हैं और जो इश्यूज़ वगैरह हैं उन पे काम जारी है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ये मसला हल हो जाएगा। अब्दुल्लापुर से जुमरा रोड पर एग्जिट फ्लाईओवर का मंसूबा। फंड्स मंजूर होते ही FDA ने पेपर वर्क भी जमा करा दिया। DG FDA मोहम्मद आसिफ चौधरी कहते हैं, फ्लाईओवर की तामीर के लिए 9 माह दरकार है। चिन्योट रेलवे लाइन पर लगाई गई रुकावट शहरियों के लिए दर्द सर बन गई। हैवी ट्रैफिक के लिए उमर रोड पर लगी रुकावट से एम्बुलेंसेज का गुजरना मुहाल हो गया। इलाका मकीन सरापा एहतजाज। फैसलाबाद की पहचान 8 बाजारों की शान। घंटा घर का घड़ियाल 1 माह से खामोश, ठीक ना कराया जा सका। जिला इंतजामिया ने भी कोई तवज्जो ना दी। शहरियों ने इंतजामिया को आड़े हाथों ले लिया। कहा, जो इंतजामिया एक घड़ियाल की देखभाल नहीं कर सकती, हमारी क्या करेगी।
جو بھی پاکستان کے اندر آتا ہے، فیصل آباد آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ چلو گھنٹہ گھر کو دیکھ کے آتے ہیں. تو جب وہ دیکھتے ہیں گھنٹہ گھر کو تو تقریباً 2-3 ماہ ہو گئے ہیں یہ گھڑی خراب ہے. یہی ٹائم ہے 2:20 تو یہ انتظامیہ کو، ضلع انتظامیہ کو چاہیے کہ یہ مطلب کہ گھڑی ٹھیک کرائی جائے. ڈالر، بجلی اور گیس مہنگی، سائزنگ انڈسٹری میں استعمال ہونے والے تمام کیمیکلز کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا. ٹی وی کا بیگ 16,000 روپے سے بڑھ کر 20,000 روپے، چربی کا ریٹ 200 روپے سے بڑھ کر 400 روپے فی کلو تک جا پہنچا. فیصل آباد میں ہیلمٹ پہناؤ مہم زیرو. پیٹرول نہ ملنے کا ڈر بھی کسی کام نہ آیا. پیٹرول پمپس انتظامیہ نے بھی احکامات رد کر دیے. کئی لوگ ہیلمٹ پہنو مہم سے ہی انجان نکلے. چینی کی بریکیں فیل، ہائی سپیڈ سے قیمت اوپر جانے لگی. 3 دن میں 50 کلو کی بوری پر 800 روپے تک مہنگی. چنیوٹ اور ٹوبا میں 1 کلو چینی 150 روپے فی کلو ہو گئی. ادھر یوٹیلیٹی سٹورز پر 3 ماہ سے سستی چینی غائب. متوسط طبقے کو ریلیف دینے کے لیے بنائے گئے یوٹیلیٹی سٹور سے لوگ مایوس. فیصل آباد کے یوٹیلیٹی سٹورز پر سستا سامان ختم. شہریوں نے کہا سامان کبھی ملتا ہے تو کبھی گھنٹوں انتظار کے بعد خالی ہاتھ لوٹنا پڑتا ہے. واسا سی بی اے یونین کا پلانٹ اینڈ ٹول نہ ملنے پر احتجاج کرنے کا اعلان. صدر یونین میاں مقصود نے کہا مونسون سیزن جاری مگر کسی ورکر کو حفاظتی کٹ نہیں دی گئی. کسی کی جان گئی تو ایم ڈی واسا اور ضلع انتظامیہ ذمہ دار ہوگی. ریونیو سٹاف لالیہ کی قلم چھوڑ ہڑتال. اے سی آفس کے احاطہ میں احتجاجی کیمپ لگا لیا. ملازمین کا کہنا ہے حکومت جب تک مطالبات نہیں مانتی قلم چھوڑ ہڑتال جاری رہے گی. کپاس کی بہتر پیداوار. ٹوبا ٹیکسنگ میں محکمہ زراعت کا جعلی زرعی ادویہ کے دھندے میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائیاں. اسسٹنٹ ڈائریکٹر پلانٹ پروٹیکشن اصغر شاہد نے کہا جعلی ادویہ بیچنے والے 11 افراد پر مقدمے درج اور مختلف ڈیلرز کو 20 لاکھ سے زائد کے جرمانے کر دیے. جرمن حکومت کے تعاون سے فیصل آباد الائڈ ہاسپٹل میں بننے والے ریجنل بلڈ ٹرانسفیوژن سینٹر کی قسمت کا فیصلہ نہ ہو سکا. سینٹر پرائیویٹ کمپنی چلائے گی یا سرکار، معاملہ لٹک گیا. ادھر ایم ایس ڈاکٹر فہیم یوسف نے بتایا ریجنل بلڈ سینٹر کو ہاسپٹل کی انتظامیہ چلا رہی ہے جبکہ فنڈز پنجاب بلڈ ٹرانسفیوژن اتھارٹی فراہم کر رہی ہے. فیصل آباد الائڈ اسپتال کے ایم ایس کی مفت علاج کی یقین دہانی. گلوکار اسد عباس کی جانب سے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شکریہ ادا. کہا نہ صرف علاج بلکہ ٹرانسپلانٹ کرانا چاہتا ہوں. میں یہ ایک اور ریکویسٹ کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ ڈائلسس میرے 2000 ہو جائیں گے، 6 ہو جائیں گے، 10 ہو جائیں گے، اس کے بعد میری جان نکل جائے گی. میں اس دنیا سے جا سکتا ہوں اور میرے بچے یتیم ہو سکتے ہیں. تو لہٰذا میں ریکویسٹ کروں گا کہ میرا ٹرانسپلانٹ ہی کروایا جائے جس کی مجھے شدید ضرورت ہے. فیصل آباد سمیت پنجاب پولیس کے 33 ڈی ایس پیز کے تبادلے. ڈی ایس پی کوتوالی احسان اللہ شاہ، ڈی ایس پی گجرانوالہ، ڈی ایس پی بلال منصور انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی برانچ فیصل آباد، ڈی ایس پی واجد علی ڈسٹرکٹ آفیسر اسپیشل برانچ جھنگ اور محمد اشرف کو ڈی ٹی او جھنگ تعینات کر دیا گیا. ڈی پی او چنیوٹ وسیم ریاض کا تبادلہ. ایس ایس پی آپریشنز گجرانوالہ محمد عبداللہ احمد ڈی پی او چنیوٹ تعینات. پی ایس ٹی اساتذہ کو ای ایس ٹی عہدوں پر ترقی دینے کے لیے ریکارڈ طلب. 50% کوٹا کے تحت پی ایس ٹی اساتذہ کو ترقیاں دی جائیں گی. جنگ میں اساتذہ کی لسٹیں ضلعی افسران کو فراہم کر دی گئیں. فیصل آباد میں محکمہ صحت کے افسران اور عملے کی موجیں ختم. اب صرف کام اور کام. مختصر وقت اور اسکافیہ چھٹیاں پر پابندی. سی ای او ہیلتھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ڈی جی ٹی او کی جانب سے تجارتی آرگنائزیشنز کو سال 2023-24 کے ایگزیکٹو باڈی الیکشن کرانے شیڈول معمہ بن گیا. الیکشن تو ہوں گے لیکن موجودہ باڈیز مزید 1 سال کے لیے ہوں گی یا نئی آنے والی باڈیز 2 سال کے لیے کام کرے گی، کوئی وضاحت نہ ہو سکی. پیسکو کی چالاکیاں. اوور بلنگ کا نیا طریقہ یا معاملہ کچھ اور. پاور روم انڈسٹری کے بلوں سے ریڈنگ کی تصاویر غائب کر کے من مرضی کے یونٹس ڈالنے کا انکشاف. بیچ نمبر 27 پاور روم انڈسٹری کے بلوں نے فیسکو کی ہوشیاری کا بھانڈا پھوڑ دیا.
फेस्को मुलाजमीन की रिहाइश गाहों का मंसूबा सब्ज बाग साबित। बेघर फेस्को मुलाजमीन को घर देने के दावे धरे रह गए। कॉलोनी बनाने की फिजिबिलिटी रिपोर्ट ताहाल तैयार न हो सकी। फेस्को के बरवक्त कनेक्शन लगाने के दावे महज दावे। 10,000 से जायद अदाशुदा डिमांड नोटिस पर कनेक्शन न लग सके। सार्फिन दफातर के चक्कर लगा कर चकरा गए, कोई फरियाद सुनने वाला नहीं। एफबीआर और महकमे कस्टम के अफसरान अपने असासों की तफसीलात जमा करवाने से गुरेजा। चीफ कमिश्नर, कलेक्टर्स और अफसरान को 15 जुलाई तक तफसीलात जमा कराने का हुक्म, न कराने पर कार्रवाई होगी। मुकदमात का इंदराज शनाख्ती कार्ड से मशरू। महकमा एक्साइज के लिए मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई इम्तिहान बन गई। पुलिस का बगैर शनाख्ती कार्ड मुलजिम लेने से इनकार, मंशियात फरोशी के खिलाफ मुहिम मुतासर। लाहौर हाई कोर्ट का मातहत अदालत का फैसला कल अदम। ज्यादती के इल्जाम में कैद मुलजिम को शक का फायदा देकर बरी कर दिया। यूसुफ मसीह को फैसलाबाद में एडिशनल सेशन जज खतर हयात कौंडल ने 10 साल कैद और जुर्माने की सजा सुना दी। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का ज्यादा से ज्यादा तलबा को तालीम की तरफ राग़िब करने का प्लान। मैट्रिक में दाखिले के लिए 8वीं के सर्टिफिकेट की शर्त खत्म। उम्मीदवार अब फॉर्म या शनाख्ती कार्ड के साथ ही दाखिला भिजवा सकेगा। सुपीरियर कॉलेज फैसलाबाद की तालिबात के लिए सुपीरियर यूनिवर्सिटी में करियर प्लानिंग सेशन और फेयरवेल पार्टी। मारूफ अदाकार हसीब खान, रीजनल डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेजेस चौधरी मोहम्मद यूसुफ, एडिशनल रजिस्ट्रार डॉक्टर मुद्दसिर मुश्ताक समेत फैकल्टी मेंबरान शरीक। पोजीशन होल्डर तालिबात ने मेडल्स भी तकसीम किए। जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में ऑल पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना तकरीरी मुकाबले। वाइस चांसलर डॉक्टर नासिर अमीन, डीन्स डॉक्टर सोफिया अनवर, डॉक्टर फरहद जबीन, डायरेक्टर स्टूडेंट्स अफेयर्स डॉक्टर नदीम सुहेल समेत दीगर शिरकत।